Assalamu alaikum. My name is Sajad Nasir. I am Enablers Ambassador for Lahore. आज हम बात करेंगे कि वर्चुअल असिस्टेंट क्या है, ये क्या जॉब्स परफॉर्म करता है और आखिर जो एम्प्लॉयर हैं उन्हें वर्चुअल असिस्टेंट की ज़रूरत क्यों पड़ती है और आप अगर कहीं से भी वर्चुअल असिस्टेंट की ट्रेनिंग ले लेते हैं तो आपको लोग क्यों हायर करेंगे, उसके बाद इसका क्या फ़ायदा होगा, तो इस पे बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, वर्चुअल असिस्टेंट जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट फ्राहम करता है किसी भी एम्प्लॉयर को। उसमें अगर हम स्पेसिफिकली बात करें अमेज़ॉन की, तो अमेज़ॉन का बेसिकली वो अकाउंट मैनेजमेंट में और दूसरे कामों में अमेज़ॉन सेलर्स की हेल्प करता है। अब उसमें क्या काम है जो कि एक वीए परफॉर्म करता है? नंबर वन है प्रोडक्ट हंटिंग। ठीक है, प्रोडक्ट हंटिंग करता है, कंपटीटर का एनालिसिस करता है, ठीक है, और मार्केट रिसर्च भी करता है, कस्टमर सर्विस, इन्वेंट्री मैनेजमेंट, लिस्टिंग क्रिएशन एंड ऑप्टिमाइजेशन, और इसके अलावा अगर ऑर्डर प्रोसेसिंग करनी पड़े फुलफिल्ड बाय मर्चेंट, अगर कोई लोग कर रहे हैं यानी एमएफएन कर रहे हैं, तो उसकी जो सपोर्ट है वो भी दे सके। इसके अलावा ना सिर्फ वो अमेज़ॉन के सेलर्स को सपोर्ट देने के काबिल होता है, बल्कि वो ईबे के जो सेलर्स हैं उनको भी सपोर्ट देता है। ईबे का अकाउंट किस तरह मैनेज करना है, लिस्टिंग किस तरह से बनानी है, ऑर्डर प्रोसेसिंग, शिपिंग लेबल्स, और ये सारी चीज़ें वहाँ पे किस तरह करनी है, ठीक है। और ये सारे काम सीखने के बाद वो फाइवर पे या अपवर्क पे अपनी सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है, मुख्तलिफ़ किस्म की सर्विसेज, यानी जितनी सर्विसेज ये मैंने आपको बताई हैं, ये सब की सब वो फाइवर पे भी ऑफ़र करता है, और वहाँ से इंटरनेशनल मार्केट के जो क्लाइंट हैं, जो सेलर हैं, या जिनको वो सर्विसेज चाहिए, उनको भी वो ग्रैब करते हैं वहाँ से, ठीक है। इसके लिए ज़रूर थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है, अपना नाम बनाना पड़ता है, अपनी जो अपना अकाउंट है उसको मैनेज करना पड़ता है अच्छे तरीके से। ये तो बात कर ली हमने इंटरनेशनल मार्केट की। इसके अलावा वर्चुअल असिस्टेंट्स पाकिस्तान में मौजूद दराज.com, उसके ऊपर भी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, सेलिंग भी कर सकते हैं उसके ऊपर छोटे लेवल पर। तो ये तो है वर्चुअल असिस्टेंट की वो जो शॉर्ट मैंने आपको जॉब्स बताई हैं जो कि वो कर सकते हैं। अगर इन तमाम जॉब्स को डिस्क्राइब करें तो ये काफ़ी ज़्यादा काम है जो कि वर्चुअल असिस्टेंट, काफ़ी वास्ट ये फील्ड है जिसको वो कवर कर सकते हैं और अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि आखिर किसी को वीए क्यों चाहिए होगा, क्या ज़रूरत पड़ी उसे वीए हायर करने की अगर वो काम खुद भी कर सकता है। देखिए, अगर जो आपके इंटरनेशनल क्लाइंट होंगे जैसे यूएस यूके में, उनकी थिंकिंग और है, और हम एज ए मतलब पाकिस्तान में रहते हुए हम किसी और तरीके से सोचते हैं। अब देखें, सबसे पहले तो वो ये समझते हैं कि एक वर्चुअल असिस्टेंट को हायर करना ये काफ़ी कॉस्ट इफ़ेक्टिव है, ठीक है। उसकी वजह ये है कि अगर एक वर्चुअल असिस्टेंट को वो हायर कर लेते हैं $200-300 में या $400 में, तो वहाँ पे जो अगर किसी एम्प्लॉय को वो रखेंगे अपने पास, तो उसको तो वो पर आवर पे करेंगे या उसको लमसम एक अमाउंट पे करेंगे। फॉर एग्जांपल, अगर कोई शख्स उनके पास जॉब करने के लिए आता है पर आवर भी, तो आपको पता है $8-9 इतने तो वहाँ पे ले लेते हैं, तो 10 आवर्स में उसके $80 हो जाएंगे, या लेट सपोज 8 आवर्स में, तो राउंड अबाउट उसको $1500 से $1800 उसको पे करने पड़ेंगे पर मंथ। इसकी निस्बत अगर वो वीए हायर करता है पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, अक्सर लोग ऐसी जगहों से हायर करते हैं, तो उसको $200-300 में एक वीए मिल जाएगा, 400 में, 500 में अच्छा वीए मिल जाएगा, ठीक है। एक तो उसके लिए एक कॉस्ट इफेक्टिव होगा। दूसरी बात यह है कि अगर वो वीए को हायर करता है तो उसके दूसरे ओवरहेड्स भी बचते हैं, जैसे कि अगर वो वहाँ से किसी शख्स को हायर करेगा, उसको ऑफिस बना के देगा, उसके लिए उसको ये गैजेट्स लेने पड़ेंगे, लैपटॉप वगैरह इस तरह की चीज़ें लेनी पड़ेंगी, पूरा सिस्टम उसे मेंटेन करना पड़ेगा, उसके अंदर उसकी काफ़ी बिलिंग भी होगी। लेकिन अगर वो वीए को हायर करता है तो उसके ये ओवरहेड्स उसको बच जाएंगे, ठीक है। यानी कि उसको ऑफिस लेने की ज़रूरत नहीं है, चीज़ें वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई बिल्स पे करने की ज़रूरत है, ना ही टैक्सेस पे करने की ज़रूरत है। इस तरह से उसको वर्क फ्रॉम होम की जो ये फैसिलिटी वीए प्रोवाइड करता है,
اس کی وجہ سے اس کے اوور ہیڈس کافی کم ہو جاتے ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو لیس امپلائی اوبلیگیشن جو ان سی ہے وہ اس میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یعنی وہ اوبلیگیشن کم ہو جاتی ہے ان کی امپلائی کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ان کے پاس ایک شخص بیٹھ کے کام کر رہا ہے تو ظاہری بات ہے اس کو کچھ میڈیکل کے الاؤنسز بھی ہو سکتا ہے انہیں دینے پڑیں, اس کے لیے ان کو ٹیکس بھی پے کرنا پڑے. ٹھیک ہے, اس کے لیے کوئی ٹرانسپورٹیشن کا سسٹم اور بھی کوئی امپلائیز کے مسئلے مسائل ہیں وہ بھی ان کو سالو کرنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح کے کافی ایک وہ پورا ایچ آر انہیں مینیج کرنا پڑتا ہے. لیکن اگر وہ اسے ایک وی اے کو ہائر کرتے ہیں تو اس طرح کے کسی قسم کے کام ان کو نہیں کرنے پڑتے. تو وہاں کے جو لوگ ہیں یو ایس مارکیٹ کے, یو کے مارکیٹ کے, یا جو بھی مطلب پوری دنیا میں لوگ جہاں پہ امیزون کا کام کر رہے ہیں, ای بے کا کام کر رہے ہیں, اور یہ اگر پاکستان میں بھی دیکھا جائے تو دراز کے اوپر اگر لوگ کام کر رہے ہیں تو اس سے ان کے کافی اوور ہیڈز بچتے ہیں. تو اس لیے وہ وی ایز کو ہائر کرتے ہیں, اور آج کل اس کا بہت اچھا ٹرینڈ بھی چل رہا ہے, لوگ وی ایز کو ہائر کرتے ہیں. میں نے خود اپنے کام کے لیے جو میرا پرسنل میرے اکاؤنٹس ہیں اس کو مینیج کرنے کے لیے وی ایز ہائر کیے ہوئے. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے آپ کی مطلب جو لوگ وی اے ہیں, ورچوئل اسسٹنٹ ہیں, ان کی ضرورت پہلے بھی تھی, آج ہے, اور آنے والے دنوں میں اور زیادہ ہو جائے گی. وجہ یہ ہے کہ اب آہستہ آہستہ یہ پینڈیمک کی وجہ سے سب لوگوں کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ ورک فرام ہوم ایک بیسٹ آپشن ہے. ٹھیک ہے, اور کافی کاسٹ افیکٹو بھی ہے. کافی لوگ اس سے ڈس ایگری بھی کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں اگر کوئی پاس بیٹھ کے کام کرے گا تو پھر ہی مطلب ٹھیک کام ہوتا ہے. لیکن جو مطلب ایز اے فارنر یا جو باہر کے مطلب کنٹریز ہیں ان کی تھنکنگ اور ہے, دے لائک وی ایس. ٹھیک ہے, اگر آپ ان کو اچھا کام کر کے دکھائیں گے, اچھا پرفارم کریں گے اور ایس او پیز کو فالو کریں گے, ٹھیک ہے, ٹائم دیں گے سارا کچھ, تو یو کین ارن اے گڈ منی. ان لوگوں کا ٹرسٹ بھی آپ کے اوپر ہو جائے گا اور کام بھی انکریز ہو جاتا ہے, کافی کام بھی زیادہ ہو جاتا ہے. تو یہ تھوڑا سا آپ کو بریف کرنا تھا کیونکہ کافی میرے پاس کوشچنز آ رہے تھے کہ سر یہ آخر ورچوئل اسسٹنٹ کیوں چاہیے لوگوں کو, کس وجہ سے, کیا مطلب کون لوگ ہمیں جاب دیں گے. ٹھیک ہے, تو بیسیکلی اس چیز کا میں آنسر دینا چاہ رہا تھا. آپ کو محنت ضرور کرنی پڑے گی, اس میں یہ نہیں کہ آپ نے وی اے کا کورس کر لیا تو آپ ایک دم سے آپ کو جاب مل جائے گی. نہیں, لوگوں کے ساتھ اٹیچ ہو کر جن کی جو امیزون پہ سیلنگ کر رہے ہیں آپ کو اس کی پریکٹس کرنی پڑے گی, اپنی سکلز کو دکھانا پڑے گا. آپ فائبر پہ یا اپ ورک پہ لوگوں کو پروجیکٹس کر کے دیں گے, ان سے اب ریویوز لیں گے. اٹ ول ٹیک ٹائم, ڈیفینیٹلی اٹ ول ٹیک ٹائم. کسی بھی چیز پہ ٹائم لگتا ہے, اپنا نام بتاتے ہوئے کرتے ہوئے. بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ دنیا میں جس کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ریکوائرمنٹ ہے اور رہے گی, اور آنے والے دنوں میں اور زیادہ ہوگی. تو ہوپفلی میں نے آپ کے سوالوں کا جواب دے دیا ہوگا. اگر آپ کے کسی قسم کے بھی کوشچنز ہیں ورچوئل اسسٹنٹ کے بارے میں تو بالکل آپ کمنٹ سیکشن میں کریں کوشچنز, تو آئی ول رپلائی. تو ہوپ فار دا بیسٹ. تھینک یو. اللہ حافظ.